आदाब नाजरीन, शोबे खबर की खास पेशकश प्रोग्राम हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान शेख तजम्मुल। नाजरीन, जैसा कि हम जानते हैं कि बनी नवा इंसान ने जूं ही अपनी समाजी जिंदगी का आगाज किया, सेहत से जुड़े मसाइल उसके सामने एक चैलेंज बनकर उभर कर सामने आते रहे। आजकल के दौर में जबकि हवा आलूदा है, पानी आलूदा है, या हम रोजमर्रा जो गजाएं इस्तेमाल करते हैं वो आलूदगी की शिकार हैं, ऐसे में सेहत की अहमियत और भी बढ़ जाती है। और यही वजह है कि पूरी दुनिया में जहां सेहत से मुतल्लिक स्कीमें चलाई जा रही हैं, वहीं हमारे मुल्क में भी नेशनल हेल्थ मिशन यानी NHM नाम की एक स्कीम जो है इस वक्त राइजुल अमल है। और इस स्कीम के तहत हमारे मुल्क के तूलो अर्ज में, शहरों गाम में जो है सेहत से मुतल्लिक बुनियादी ढांचा तामीर किया गया है, और इन्फरादी सतह पर या इज्तिमाई सतह पर भी लोगों को सेहत से मुतल्लिक जो है, सेहत से मुतल्लिक जो मसाइल हैं उनसे आगाह किया जाता है। आज हम इसी नेशनल हेल्थ मिशन के बारे में बात करेंगे, और हमारे साथ स्टूडियो में जो दो मुअज्जज मेहमान जुड़े हुए हैं, आप हैं डॉक्टर यशपाल शर्मा, मिशन डायरेक्टर NHM बराए रियासत जम्मू कश्मीर, और आपके बाई जानब बैठे हुए हैं जनाब अथर अली मीर, आप प्रोग्राम मैनेजर हैं NHM के मॉनिटरिंग एंड इवेल्युएशन और IT के। आप दोनों का हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। डॉक्टर साहब, आपसे शुरू करेंगे। इससे पहले कि हम NHM से मुतल्लिक जो स्कीमें हैं उन पर बात करें या उसके फवायद से मुतल्लिक बात करें, आप पहले हमें या हमारे नाजरीन को थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दें, तारुफ दे दें कि ये नेशनल हेल्थ मिशन है क्या चीज। देखिए, नेशनल हेल्थ मिशन जो है वो 2005 में एज नेशनल रूरल हेल्थ मिशन आया था। अच्छा। उस समय हमारी स्टेट में नहीं, पूरी देश में जो है खास तौर पर जच्चा और बच्चा मृत्यु दर और पॉपुलेशन कंट्रोल का बहुत बड़ा इशू था। तो इसमें आर्किटेक्चरल करेक्शन करने के लिए एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्कीम बनाई जिसका नेशनल रूरल हेल्थ मिशन नाम दिया गया, और 2005 में ये हमारी स्टेट में भी इम्प्लीमेंट हो गई। अच्छा, अब ये इम्प्लीमेंट होते ही इसमें मेन फोकस हमारा जो था वो था कि हम किस तरह से जच्चा और बच्चा में मृत्यु दर कम कर सके, बच्चों की शरह अमवात को कैसे कम किया जाए, और माँ के जिसको मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो कहते हैं उसको, और पॉपुलेशन को कैसे, क्योंकि पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हो रहा था तो उसको कैसे स्टेबलाइज कर सके। तो उन पे बहुत सारी जो है स्कीम्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उस समय लॉन्च की, और फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम जो है और स्कीमें उसमें ऐड करते गए। अब आपने देखा होगा 2005 के बाद जो है 2018 तक बहुत सारी नई स्कीम्स भी ऐड हुई, पर 5 में हमारा जो फोकस मेटरनल हेल्थ पे था उसमें ये था कि किस तरह से मृत्यु दर मदर में कम करने के लिए हम कौन कौन सी स्कीम्स ऐसी जो है इम्प्लीमेंट करें, ताकि मदर जो घर में डिलीवरीज होती हैं, होम डिलीवरीज होती हैं, उनको कम करके हम इंस्टीट्यूशन में लाएं, इंस्टीट्यूशंस को अच्छा डेवलप करें ताकि अगर वो इंस्टीट्यूशन में आए उसकी प्रॉपर डिलीवरी हो, प्रॉपर देखभाल हो और आउटकम्स अच्छी हो, ताकि जच्चा और बच्चा सेहतमंद रहे। यानी स्कीम का जो मकसद है वो हमें हासिल हो। जी, तो उसके लिए पहले तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्कीम लगाई, उसका नाम रखा GS5 जननी सुरक्षा योजना, जिसमें थोड़ा सा इंसेंटिवाइज किया आशा को भी और मदर को भी कि अगर वो डिलीवरी इंस्टीट्यूशन में कराती है तो रूरल एरियाज में उसको 1600 रूपया और अर्बन एरियाज में 1400 रूपया एज कैश इंसेंटिव दिया जाता था। अच्छा, 2005 में जब ये स्कीम शुरू हुई उसके बाद इसके तहत काफी पेशरफ्त हुई, क्या क्या फवायद जो है देही इलाकों में रहने वाले लोगों, खासकर जो हामिला खवातीन हमारे देही इलाकों में रहती थी उनको हुए? देखिए, ये सब फायदा जो मैं आपको बता रहा हूँ कि GS5 स्कीम का फायदा जो है वो अर्बन रूरल दोनों में हमने रखा था, सिर्फ जो है रूरल में इंसेंटिव थोड़ा सा हायर रखा था, अर्बन में कम रखा था, क्योंकि अर्बन में तो ऑटोमेटिकली लोग मेडिकल कॉलेजेस में, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में आ जाते हैं, तो उनको मोटिवेट करने के लिए। उसके बाद जब देखा गया कि इसकी स्कीम की प्रोग्रेस अच्छी थी, उसके बाद एक स्कीम और लॉन्च की गई जिसका नाम रखे गया JSSK, जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम। इसमें जो है मैं ये बताना चाहूंगा आपको कि बहुत इसका बड़ा अच्छा इम्पैक्ट रहा, और ये थी मदर और चाइल्ड के लिए फ्री ट्रीटमेंट की। अच्छा। उसमें जैसे मदर डिलीवरी के लिए घर से चलती है, फिर हॉस्पिटल में आती है, हॉस्पिटल में रहती है और फिर उसको घर छोड़ना होता है, तो इस साइकिल में पूरा जितना भी खर्चा घर से लेकर अस्पताल तक, अस्पताल में जो स्टे करेगी उसमें दवाइयां, डायग्नोस्टिक, घर तक जो भी खर्चा आएगा वो गवर्नमेंट बर्दाश्त करेगी। उसके लिए फ्री ट्रांसपोर्ट था, फ्री डाइट थी, फ्री ड्रग्स,
फ्री डायग्नोस्टिक टेस्ट, ब्लड जो है रिप्लेसमेंट में मिलता है पर उसमें जो टेस्ट वगैरह होता है उसके लिए कोई चार्ज नहीं किया जाता, तो वो ड्रॉप बैक फैसिलिटी तक जो है ये मदर के लिए था। वैसे ही बच्चों के लिए भी जो है फ्री सारा कुछ, अगर बच्चा बीमार हो जाता है एक साल तक तो उसको भी पूरा दवाई वगैरह टेस्ट वगैरह लाना, घर से घर छोड़ना सब जो है वो फ्री किया गया। अब इस स्कीम का जो है बहुत बेनिफिट रहा, खासतौर पर जो लोग जैसे खासतौर पर गरीब लोग थे वो आउट ऑफ पॉकेट जो उनकी पॉकेट से खर्चा होता था इसमें, हेल्थ में आपको पता है कि हेल्थ में बहुत एक्सपेंडिचर रहता है, तो वो जब कम हुआ तो उन्होंने हॉस्पिटल की तरफ आना शुरू कर दिया। इस स्कीम की बहुत सी अच्छी हमारी जो है आउटपुट रही, खासतौर हमारे स्टेट में इस समय हम जो है 85% से ऊपर, मतलब कोई 86.7% इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज करवा रहे हैं कि हमारे जो है इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज, आप देखिए हमारा कितना रिमोट एरिया है, चाहे आप जम्मू में ले लीजिए चाहे कश्मीर ले लीजिए, 60 से ज्यादा फीसदी बहुत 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 ज्यादा रिमोट एरिया है जहां से चल के आना भी मुश्किल होता है, और लेह लद्दाख जैसी एरिया में भी जो है इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज की मात्रा अस्पतालों का ही रुख करते हैं जी, खासकर डिलीवरीज के लिए। अब उससे क्या हुआ कि एक तो मदर जो है जब इंस्टीट्यूशन में पहुंची तो इंस्टीट्यूशन में उसकी सेफ्टी का, उसे प्रॉपर केयर मिला और सेफ्टी भी हो गई। ये नहीं है कि सिर्फ जच्चा बच्चा पे ही हमारा था, हमने पूरा जो है पूरा लाइफ साइकिल एडोलेसेंट हेल्थ पे भी पूरा रखा, और उसके लिए जो है जहां जहां भी हमें सपोर्ट की जरूरत थी वहां किया। अब जैसे बच्चों की मृत्यु दर कम करनी थी उसके लिए जो है हमने हर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एक SNCU सिक नियोनेटल केयर यूनिट बनाया। अच्छा। आपने देखा जीबी पंत पे या SMGS हॉस्पिटल पे बहुत लोड रहता था, इन इंस्टीट्यूशंस को सपोर्ट किया गया, इनको 5-5, 6-6 करोड़ रुपया दिया गया। अच्छा। NHM के तहत ताकि ये अच्छे नियोनेटल ICU बना सके, अच्छा इक्विपमेंट खरीद सके। उसके बाद जो है इन इंस्टीट्यूशंस को, खासकर बड़े इंस्टीट्यूशन की बात कर रहा हूं और बाकियों को भी, हमने GSSK में सपोर्ट किया है। सपोर्ट करने का मतलब है कि जितनी भी सर्विसेज इनकी जो रन करती है वो हम कैश असिस्टेंस देते हैं और उसके थ्रू ये रन करते हैं, ताकि जच्चा और बच्चा जैसे मैंने बताया जिस एज ग्रुप में, उनको फ्री सर्विसेज मिल सके। उसके नीचे जो है अब क्योंकि सारा लोड डिस्ट्रिक्ट से आता था इन पे, तो वहां पे क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज हो रही थी। फिर हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है ICUs कायम किए छोटे छोटे, उनको स्पेशल न्यू बॉर्न केयर यूनिट्स कहते हैं। वो हर डिस्ट्रिक्ट पे एक स्पेशल न्यू बॉर्न केयर यूनिट बना है जहां वेंटिलेटर के अलावा सारी सर्विसेज है। इनमें ना केवल हमने पैसा इनको बनाने के लिए दिया, इनकी हम ऑपरेशनल कॉस्ट भी देते हैं तकरीबन 10 लाख रुपया साल का, जो हम डिस्पोजेबल वगैरह उन्हें खरीदना है, दवाइयां खरीदनी है, उसके अलावा जो है पीडियाट्रिशियन दे रखा है, 4 डॉक्टर दे रखे हैं, हर नर्सेज यूनिट के साथ एक पीडियाट्रिशियन भी है, 4 NHM के तहत 4 डॉक्टर दे रखे हैं, स्टाफ नर्सेज दे रखी हैं, हेल्पर दे रखा है, डाटा इंटरप्रेटर दे रखा है, ये सारा चढ़ाने के लिए। उससे नीचे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है वहां भी एक स्टेबलाइजेशन यूनिट हमने एक बच्चों के लिए बनाई, और हर PSC में जहां पे डिलीवरी होती थी एक बेबी केयर कॉर्नर। अच्छा। तो कहने का मतलब है कि बहुत एफर्ट जो है इन सालों में जो है इनमें डाला गया, ताकि जो है जच्चा और बच्चा की सेहत को ठीक, लेबर रूम की स्ट्रेंथनिंग की गई, जितने भी लेबर रूम थे चाहे वो जहां भी डिलीवरी प्वाइंट था, जहां डिलीवरी होती थी चाहे वो PSC थी चाहे वो CSC थी चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल था, उनको हमने स्ट्रेंथन किया। अब 2005 से लेकर 2013 में जब हमें इसमें प्रोग्राम में काफी सक्सेस मिली तो ये नेशनल रूरल हेल्थ मिशन से होके नेशनल हेल्थ मिशन हो गया। इसमें अर्बन हेल्थ मिशन को भी ऐड कर लिया गया। आपने देखा होगा कि गांव से बहुत सारे लोग उठ के शहरों में चले जाते हैं, शहरों में रहने की इतनी जगह नहीं होती, ना ही वो अफोर्ड कर सकते हैं, तो वो यूजली स्लम्स में जहां कहीं आगे पीछे झुग्गी झोपड़ी बना लेते हैं और वहां रहते हैं। अब इन लोगों को हेल्थ भी प्रोवाइड करना स्टेट का ही दायित्व है। अच्छा, NHM पे मजीद बात करने से पहले हम अथर साहब से एक सवाल करते हैं। आपका जो मॉनिटरिंग एंड इवेल्युएशन या IT वाला सेक्शन है NHM का, आपका मोडस ऑपरेंडी काम करने का क्या तरीका और क्या करते हैं? जी, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, बेसिकली जब नेशनल हेल्थ मिशन हमारे जो वजूद में आया 2005 में और 2013 तक जब नेशनल अर्बन हेल्थ मिशन इसमें आया, तो अगर जो भी प्रोग्राम जो भी स्कीम गवर्नमेंट की तरफ से आती है उसके साथ उसका मॉनिटरिंग मैकेनिज्म आता है। पहले हम कैसे मॉनिटरिंग करते थे, हमारे चार्ट्स हुआ करते थे, रजिस्टर्स हुआ करती थी, अब जमाना बदल गया, उसके साथ साथ IT का भी रुझान आया, 2001 में गूगल आया, उसके साथ साथ ईमेल का दौर चला, तो हमारे जो ये मॉनिटरिंग और इवेल्युएशन के तरीके भी बदले, ये कागज से उठ के
پلیٹ فارمز پہ آئے, پورٹلز پہ آئے, آن لائن پورٹلز پہ آئے. تو میرا جو دائرہ کار نیشنل ہیلتھ مشن میں ہے, بیسکلی جتنے بھی پروگرامز نیشنل ہیلتھ مشن کے تھرو امپلیمنٹ ہوتے ہیں اس کا فنکشنل یونٹ ایک بلاک, ہیلتھ بلاک ہوتا ہے. تو جو بھی اسکیم ہے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا میٹرنل ہیلتھ, چائلڈ ہیلتھ, جیسے پہلے فوکس تھا زچہ اور بچہ کے صحت پہ, اس کے بعد اس کا دائرہ کافی وسیع ہوا. اب بھی اس وقت کافی فوکس اس پہ نیشنل ڈیزیز کنٹرول پر یا نان کمیونیکیبل ڈیزیز پہ ہے, فار ایگزامپل, کیونکہ کافی سارے اموات آج کل نان کمیونیکیبل ڈیزیز جیسے کینسر, ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن سے ہوتے. تو یہ جو ساری اسکیمیں گراؤنڈ پہ امپلیمنٹ ہوتی ہے, تو مانیٹرنگ ایویلویشن کا کانسیپٹ یہاں پہ یہ ہے کہ جتنی بھی اسکیمیں ایک فنکشنل یونٹ پہ, چاہے بلاک پہ ہو یا چاہے کافی بیشتر طبی مراکز جیسے ہمارے ڈسٹرکٹ ہسپتال ہے, ہمارا سب ڈسٹرکٹ ہسپتال ہے, کمیونٹی ہیلتھ سینٹر ہے, پرائمری ہیلتھ سینٹر ہے یا سب سینٹر ہے جہاں پہ پرائمرلی امیونائزیشن دی جاتی ہے, تو جتنی بھی یہ سروسز دی جاتی ہے تو ان ساری سروسز کا اور جن کو سروس دی جاتی ہے ان انڈیویجلس کی ٹریکنگ کرنے کے لیے ایک میکینزم ہے. دو میجر پلیٹ فارمز اس میں مروج وجود میں آئے, جس میں پہلا آیا 2007-08 میں جس کو ایچ ایم آئی ایس کہتے تھے, ہیلتھ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم, اور دوسرا 2009 میں آیا جس کو ایم سی ٹی ایس کہتے تھے, مانیٹرنگ چائلڈ, مدر اینڈ چائلڈ ٹریکنگ سسٹم. اب میں اس لیے میں نے اس لیے کہا کیونکہ آیا تھا کیونکہ اب یہ مدر اینڈ چائلڈ ٹریکنگ سسٹم چینج ہو گیا ہے ایک ڈفرنٹ پورٹل سے آر سی ایچ پہ, اس کی ٹیکنالوجی آئے دن ترقی کرتی رہتی ہے, اس کا دائرہ بھی وسیع ہوا. میں اس کے آگے چلوں گا کیونکہ جو ہیلتھ اینڈ جو ایچ ایم آئی ایس ہے, ہیلتھ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم, تو جتنے بھی ہمارے طبی مراکز ہیں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل سے لے کے سب سینٹر تک, جو بھی اس میں کام ہوتا ہے, جو بھی سروسز دی جاتی ہے, چاہے ڈلیوریز ہوتی ہے, اینٹی نیٹل چیک اپس ہوتے ہیں, پوسٹ نیٹل چیک اپس ہوتے ہیں, سرجریز ہوتی ہے, ان ساری سروسز کا لیکھا جوکھا ایک سب سینٹر کی, ایک پرائمری ہیلتھ سینٹر کی, ایک ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کا جو پرفارمنس منتھلی ہوتی ہے وہ ایویلویٹ ہوتی ہے, مانیٹر ہوتی ہے ایچ ایم آئی ایس سے, ہیلتھ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم سے. اب میں آؤں گا ایم سی ٹی ایس پہ جو 2009 میں آیا, مدر چائلڈ ٹریکنگ سسٹم. جو بھی سروسز دی جاتی ہے ان طبی مراکز میں, وہ سروسز کیا کس اس فرد تک, اس انڈیویجول تک پہنچتی ہے, اس چیز کو ٹریک کرنے کے لیے مدر چائلڈ ٹریکنگ سسٹم مروج وجود میں آیا. مدر چائلڈ ٹریکنگ اس لیے کیونکہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ پہلے فوکس زچہ بچہ پہ تھا, تو اس مدر اور اس چائلڈ کو جو بھی سروسز دی جاتی تھی, فار ایگزامپل اے این سی دی جاتی, ٹی ٹی دی جاتی تھی ڈلیوری کے بعد, جو بھی جے ایس وائی, جے ایس ایس کی, تو ان ساری کیا جتنی بھی سروسز ایک مدر کو جو ملے, کیا وہ اسے ملی, کب ملی, کوئی کمی پیشی تو نہیں رہی, کتنی مدرس کو ہم نے اس مہینے میں دیا اور ایک سال میں ہم نے کتنی مدرس کو ٹریک کیا, کتنے بچے پیدا ہوئے, وہ کتنے صحتیاب بچے تھے, کتنے ڈیتھس ہوئی, ان سب کی پرفارمنس انڈیویجول ٹریکنگ کے لیے ایم سی ٹی ایس آیا. تو ایچ ایم آئی ایس کا دائرہ کار انسٹیٹیوشنل پرفارمنس پہ ہے اور ایم سی ٹی ایس کا فوکس انڈیویجول سروس ڈلیوری ٹریکنگ پہ. میں نے آپ سے ابھی عرض کیا کہ ایم سی ٹی ایس تھا کیونکہ اب ایک اندر ایک اور پورٹل آیا ہے 2016 میں. آپ کا جو نیا پورٹل آیا اس پہ بعد میں بات کریں گے, پہلے ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں. جی جی ڈاکٹر صاحب, 2005 میں نیشنل رورل ہیلتھ مشن یا اس کے بعد پھر نیشنل اربن ہیلتھ مشن, چلتے چلتے یہ 2013 میں این ایچ ایم بن گیا, نیشنل ہیلتھ مشن. اس کو تھوڑا وسیع کر دیا گیا, پہلے جیسے آپ نے بتایا کہ وہی جننی ششو یا بچوں کی صحت, خواتین کی صحت کو مطلب بہتر بنانے کا مقصد تھا, اس کے بعد کئی سکیمیں اس میں آ گئیں, تو آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ کیا کیا سکیمیں جو ہیں اس وقت این ایچ ایم کے تحت چل رہی ہیں. دیکھیے, جیسے میں نے بتا رہا تھا آپ کو کہ بچوں کے لیے دیکھیے راشٹریہ بال سواستھیہ کاریکرم چل رہا ہے, بہت ہی بڑھیا پروگرام ہے. اس میں جو ہے ہم نے اسکول ہیلتھ ٹیمز بنائی ہیں, ہر بلاک میں دو ٹیمز دے رکھی ہیں. ٹیمز میں ایک ٹیم میں ایک لیڈی ڈاکٹر, ایک میل ڈاکٹر, ایک اے این ایم اور ایک فارماسسٹ ہے. تو یہ ٹیم پراپرلی ٹرینڈ ہے, ان کو جو ہے آر بی ایس کیو میں ہم 4 ڈیز کہتے ہیں. 4 ڈیز مطلب جیسے ڈیفیشنسی ہوگی, کوئی ڈیفیکٹ ہو گیا, برتھ ڈیفیکٹ ہو گیا, کوئی ڈس آرڈر ہو گیا, کوئی ڈسیبلٹی ہوگی, تو یہ فکسڈ ہیں کہ بھائی ان میں کون کون سی کیٹیگری, کوئی 30 کیٹیگریز فکسڈ ہیں. تو ان بچوں کو ٹرین کر کے رکھا ہے ہم نے کہ یہ آپ نے ہر اسکول میں جانا ہے, ہر آنگن واڑی سینٹر میں جانا ہے, جہاں ہر جگہ ایسی جگہ جانا ہے جہاں بچہ پیدا, ہاں جہاں بچہ پیدا ہونے سے لے کے 18 سال تک بچہ ہو, ان کو آپ نے جا کر سال میں ایک بار یا دو بار
एग्जामिन करना है ताकि ये बीमारियों का हमें पता लग सके। तो ये टीम्स हमारी हर ब्लॉक में दो टीम्स हैं, उन टीम्स को मोबिलिटी सपोर्ट गाड़ी वगैरह भी दे रखी है और ये अपने शेड्यूल के हिसाब से, शेड्यूल बनी होती है उसके हिसाब से ये आंगनबाड़ी सेंटर्स में भी जाते हैं, स्कूल में भी जाते हैं और इवन हमारे जो लोग जहां डिलीवरी होती है उन वहां ANMs डॉक्टर्स सबको हमने ट्रेन करके रखा है ताकि कोई ऐसी बीमारियां हमें पता लग सके। जैसे मैं पिछले साल का ही आपको बताऊं, ये प्रोग्राम काफी हमारा सक्सेसफुल प्रोग्राम है। पिछले साल में हमने तकरीबन 23,000 से ऊपर को 24,000 के करीब बच्चे, 24 लाख के करीब बच्चे देखे। अच्छा, जे एंड के में, पूरे जे एंड के में। उसमें से ऐसे थे कुछ 3.6 लाख बच्चे जो थे वो पाए गए जिनमें कुछ बीमारियां थी। अच्छा, तो फिर उन बच्चों में अगर कोई बीमारी हो तो उसका इलाज या तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है या फिर हमें उनको ऐसे इंस्टीट्यूशन में भेजना है जहां उनका इलाज हो सके। सही। तो उसके लिए हमने इंस्टीट्यूशन आइडेंटिफाई कर रखे हैं, मेडिकल कॉलेज, शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, उसके बाद PGI, एम्स या कहीं भी जहां इनका इलाज हो सकता हो वो हम इलाज के लिए, एक फाइनेंशियल असिस्टेंस का प्रोग्राम भी है। अच्छा, तो फाइनेंशियल असिस्टेंस में भी बड़ा सिंप्लीफाइड तरीका कर रखा है हमारी गवर्नमेंट ने, उसमें जो है सारी पावर्स जो है एडमिशन डायरेक्टर को ही दे रखी है। नीचे से केस बनकर आता है, हमारे डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, वहां से केस रेफर होता है और रेफर होके प्रॉपरली जहां उसका इलाज होना हो वहां से एस्टीमेट बनके केस हमारे पास बन के आता है और 3-4 दिन में उसकी फाइनेंशियल असिस्टेंस के लिए केस जो आया होता है वो पैसे जो है इंस्टीट्यूशन में चले जाते हैं। अच्छा, जहां एम्स में, इलाज कराना है PGI में और बेनिफिशियरी को बता दिया जाता है कि आप अपना इलाज वहां जाके कराओ। सही। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब से ये स्कीम आई है आज तक तकरीबन हमने 1500 ऐसे बच्चे जिनको ऐसी बीमारियां थी जैसे हार्ट में छेद होता है, ओपन हार्ट सर्जरी हुई, उसके बाद क्लेफ्ट लिप है, क्लेफ्ट पैलर है, कोई पैर टेढ़े हैं, हाथ टेढ़े हैं, तो ऐसे बहुत सारी बीमारियां, डेफनेस है या आई ब्लाइंडनेस है, ऐसे बच्चे हमने जो है तकरीबन 1500 बच्चों को ये फाइनेंशियल असिस्टेंस दी है जो 10 करोड़ के बराबर है। तो ये एक बहुत बड़ी फाइनेंशियल असिस्टेंस एक स्टेट की तरफ से भी रहता है और जो है NHM की तरफ से भी है। उसके अलावा जो है इस साल में तकरीबन हमने जो है 500 के करीब बच्चों को फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जो कि 3 करोड़ से ऊपर है। तो अब हम इस प्रोग्राम पे फोकस और ज्यादा फोकस कर रहे हैं, जैसे कि पिछले एक महीने में हमने कोई तकरीबन 22 ऐसे मेगा कैंप्स लगाए। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट में जाकर रिमोट एरियाज में जो रह गए हों, जहां बच्चे छूट गए हों, जैसे कुछ प्राइवेट स्कूल छूट गए थे, कुछ ऐसे रिमोट एरियाज थे वो छूट गए थे, वहां हमने एक मेगा कैंप्स, कोई 22 मेगा कैंप्स लगे, तकरीबन हर डिस्ट्रिक्ट में एक कैंप लगा, वहां से हमने काफी बच्चे जो है वो निकाले हैं और उनको हम ये हेल्प दे रहे हैं। मैं आपके माध्यम से लोगों को अपील करता हूं कि 18 साल तक बच्चे को कोई भी डिफेक्ट हो, कोई भी बीमारी हो, तो हमारे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे टीम्स हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे चले जाइए, जीबी पंत में चले जाइए। डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आपकी टीमें बैठती कहां पर हैं? देखिए, एक हॉस्पिटल में या एक तो मैंने बताया आपको ब्लॉक लेवल पे टीम्स हैं, वो तो ब्लॉक लेवल पे मॉनिटरिंग करती थी, स्कूल में जाती हैं, उनकी विजिट्स होती हैं। आप अगर ब्लॉक में CSE में भी जाएंगे तब भी वो आपको बता देंगे। और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हमने एक डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर बनाया है जहां हमारा DIC मैनेजर रहता है, डिस्ट्रिक्ट अर्ली इंटरवेंशन सेंटर का मैनेजर रहता है। उसके अलावा 16 मेंबर्स की टीम है जिसमें डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक्स हैं, जिसमें चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट हैं, बाकी डेंटल सर्जन हैं जो छोटी मोटी बीमारियों का इलाज वहीं कर लेते हैं और बाकियों को रेफर करते हैं। तो रेफर हमारे DIC मैनेजर के थ्रू होता है और बाकी हर इंस्टीट्यूशन में, जैसे हमारा मेडिकल कॉलेज में भी एक नोडल ऑफिसर है, जीबी पंत में है, इसके बाद SMGS में है, आप कहीं भी ले जाइए बच्चे को, एस्टीमेट बनवा के इलाज के लिए आइए, हम इसमें पूरी आपको सहायता करेंगे, फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है सहायता देंगे। जी जी। अच्छा अतर साहब जी, आप अभी MCTS यानी मदर चाइल्ड ट्रैकिंग सिस्टम की बात आपने कहा कि अभी इसके बदले में भी एक नया पोर्टल, थोड़ा सा हमारे नजर जी, जैसे मैंने आप अभी आपसे गुजारिश की, बेसिकली जो MCTS प्लेटफॉर्म था, जो मदर चाइल्ड ट्रैकिंग सिस्टम था, वो जो एक माँ को प्रेगनेंसी, जब वो प्रेग्नेंट होती है या लास्ट LMP लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड के से जितने भी उसको तिब्बी सहूलियात देनी होती है, जब डिलीवरी और पोस्ट डिलीवरी के बाद उन सब सर्विसेज को ट्रैक करती है, होता है इस MCTS में ट्रैकिंग की जाती है। मगर इसका एक शॉर्टकमिंग थी, एक क्योंकि जब भी नेक्स्ट डिलीवरी होती थी इसी माँ की, तो उसको ट्रैक करना उसके लिए एक अलग, इस MCTS के तहत हर किसी माँ को और हर किसी बच्चे को एक स्पेसिफिक आईडी
آئیڈینٹیفیکیشن نمبر ملتا ہے, ملتا تھا, ابھی بھی ملتا ہے. تو یہ جو آئیڈینٹیفیکیشن نمبر تھا اسی سے ہم ٹریک کر سکتے تھے کہ اس کو کون کون سی سروس ملی, ٹیٹنس کب ملا, اے این سی کب ملی, پوسٹ نیٹل امیونائزیشن بچے کو کب ملا. مگر اس میں ایک خامی تھی ایم سی ٹیسٹ میں, جو ملٹیپل پریگنینسی, جو دوسری تیسری پریگنینسی ہوتی تھی, جو پچھلا پریگنینسی کا ریکارڈ تھا اس کو ٹریس کرنا بڑا مشکل ہوتا تھا, اور ہر کسی پریگنینسی کا الگ آئی ڈی بنتا تھا. بالکل ٹھیک ہے. اب اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ آج کل جو بھی امراض ہوتے ہیں ان میں کافی سارے پاسٹ ہسٹری دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. فار ایگزامپل کوئی ہائپر ٹینشن کی بیماری ہو یا کچھ ہو, تو اس چیز کو کیٹر کرنے کے لیے 2016 میں گورنمنٹ آف انڈیا نے اکراس 22-23 اسٹیٹس ایک نیا سسٹم یا پلیٹ فارم شروع کیا جس کو آر سی ایچ پورٹل کہتے تھے. تو ایکچولی آر سی ایچ پورٹل اسی کڑی کا ایک حصہ ہے جب آر سی ایچ ون آر سی ایچ ٹو این ایچ ایم سے پہلے تھا, جس میں مدر میٹرنل چائلڈ ہیلتھ پہ فوکس تھا. اب جو یہ آر سی ایچ پورٹل ہے یہ بھی برابر ایم سی ٹی ایس کی ہی طرح ہے, مگر اس میں ایک ایڈوانٹیج ہے, ایک جب ایلیجیبل کپل, جب شادی کے بعد ایک ایلیجیبل کپل جب فرٹائل ایج میں, جب تک ان کی فرٹائل ایج رہتی ہے کپل کی میرج سے لے کے 49 سال تک, جتنی بھی ان کی پریگنینسیز ہوں گی اس ساری پیریڈ کا ایک ہی آئیڈینٹیفیکیشن نمبر رہتا ہے. تو ان کی ملٹیپل پریگنینسیز بھی ہوگی یا پاس ہسٹری رہی ہوگی اس چیز کو ٹریک کرنے کے لیے. تو آر سی ایچ میں جو ٹریکنگ ہوتی ہے ایلیجیبل کپل جب میرج سے لے کے ملٹیپل پریگنینسیز تک, جب تک ان کی فرٹائل ایج رہتی ہے, تو آر سی ایچ پلیٹ فارم میں اب ساری وہی ساری سروسز, اپارٹ فرام دیٹ جتنی بھی بہت ساری سروسز جو ایڈ اپ ہوئی ہے ایم سی ٹی ایس میں, ہمارے پہلے 100 فیلڈز ہوا کرتے تھے جس میں ڈفرنٹ ٹائپس آف ڈیٹا رکھا موجود ہوتا تھا, اب آر سی ایچ میں لگ بھگ 250 فیلڈز ہو گئے, 2.5 گنا سے بھی زیادہ ہو گئے. تو مائنیوٹ سے مائنیوٹ ڈیٹیل کو کور کیا جا رہا ہے, اور ایٹ دا سیم ٹائم اس کی ٹریکنگ کیسے بہتر ہو ان چیزوں پہ نظر آر سی ایچ پلیٹ فارم سے 2016 دسمبر میں ہمارے ریاست میں یہ امپلیمنٹ ہوا. اچھا جی ڈاکٹر صاحب, آپ بتائیں کہ ہیلتھ انڈیکیٹرز آپ کس چیز کو کہتے ہیں؟ واٹس ہیلتھ انڈیکیٹر؟ اس سے پہلے میں ہیلتھ انڈیکیٹر پہ آؤں, میں ان کی ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو پورٹلز ہیں ان پورٹلز کا صرف یہی نہیں کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سروس ڈلیوری کیسے ہو پا رہی ہے یا کیا نہیں ہو پا رہی ہے, اس میں ایک ہم نے فیڈ بیک میکینزم بنا رکھی ہے. فیڈ بیک میکینزم جیسے کہ دن میں ہمیں کوئی 100-200-300 لوگوں کو کال کرتے ہیں, ایک ہمارا ہیلپ لائن سینٹر ہے, میں ہیلپ لائن کا نمبر بھی آپ کے یہاں سے دینا چاہوں گا, وہ 1-800-180-102 کشمیر کے لیے ہے, اور 1-800-180-104 از فار کشمیر کے لیے. جی, تو 1-800-104-104 جموں پرووینس کے لیے, یہ دونوں ٹول فری نمبر ہے, ٹول فری نمبر ہے, اس پہ کوئی چارج نہیں لگتا. کوئی چارج اگر کسی, یعنی اگر کسی بھی مریض کو یا مریضہ کو کوئی بھی شکایت ہے تو وہ اس سروسز کے بارے میں, ہاں سر, جو بھی این ایچ ایم کے تحت جتنی بھی سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں ان کے حوالے سے اگر کوئی بھی شکایت ہے تو ان ٹول فری نمبرات پہ وہ کال کر کے اپنی شکایات جو ہیں وہ درج کرا سکتی ہیں. بالکل. دوسرا جو ہے صرف یہی نہیں کہ وہ شکایت کریں گے تبھی ہم اس پہ ایکٹ کریں گے, ہمارے وہاں بہت سارے جو ہیں آپریٹرز بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پاس یہ ڈیلی کی شیٹس ان کو پرووائڈ کرتے ہیں کسی ڈسٹرکٹ کی, تقریباً 200 آدمی یہاں, 200 آدمی جو ہے کشمیر بینیفیشری کو جموں میں اور کشمیر میں کال کیا جاتا ہے. اچھا, ان کو پوچھا جاتا ہے کہ یہ آپ کی سروسز یہاں انٹر ہے, کیا آپ کو یہ سروسز ملی تھی, کیا آپ کو جی ایس وائی کے پیسے ملے, کیا آپ کو یہ جی ایس ایس کے میں فری لایا گیا یا چھوڑا گیا, نہیں لایا گیا چھوڑا گیا تو اس کا کیا کارن تھا. تو ایک میکینزم پورٹل کے تھرو یہ بھی ڈیولپ کریے. اچھا سر, کئی بار لوگ شکایت کرتے ہیں کہ جب ہم ہسپتالوں میں کال کرتے ہیں کہ کوئی حاملہ خاتون جو درد ذہن میں مبتلا ہے وہ اپنے گھر میں پڑی ہے, آپ گاڑی ہمیں پرووائڈ کریں, اس کو ہاسپٹل لے کے جانا ہے, تو کہتے ہیں کہ کبھی گاڑی اویلیبل نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور کئی بار انہیں ایک یا دوسرے بہانے سے اوائڈ کیا جاتا ہے. تو یہ جو گاڑیاں کم اویلیبل ہیں ہمارے ہسپتالوں میں, دیکھیے اس کے کیا وجوہات ہیں اور اس کو کیسے اوور کم کیا جا سکتا؟ دیکھیے اس کا تو بڑا سمپل سا طریقہ ہے, ہم نے یہ تو مان کے چلیے کہ ایمبولینسز جو ہے کبھی بھی اتنی نہیں ہوں گی کہ ہم جو ہے ایمبولینس پہ ہی ڈیپینڈ کریں کہ بھائی وہ آئے گی تو چھوڑے گی, ہر پیشنٹ کے لیے ایمبولینس چلی جائے تو وہ مشکل ہے. ہم نے ویلج لیول پہ ہی ایک ویلج ہیلتھ سینیٹیشن نیوٹریشن کمیٹی ہے, اس میں 10,000 روپیہ دیا ہوتا ہے کہ بھائی اگر کوئی ایسی پرابلم آتی ہے تو اس کو جو ہے آپ لے جائیے اور اس میں سے پیسہ خرچ کر لیجیے. اس کے بعد جو ہے
ہم نے ہر انسٹیٹیوشن کو کہہ رکھا ہے کہ جہاں پہ جیسے کوئی بڑا انسٹیٹیوشن ہے, ایل ڈی ہاسپٹل ہے, ایس ایم جی ایس ہاسپٹل ہے, جہاں ایمبولینسز کا کام چل ہی نہیں سکتا ایمبولینسز کے تھرو, ہم نے ان کو کہا کہ آپ آؤٹ سورس کر لیجیے, آپ ڈراپ بیک آؤٹ سورس کریے, یہاں پہ جو ہے ٹینڈرنگ کر لیجیے, اس کے ساتھ جو ہے امپینل کر لیجیے ایجنسیز کو, تاکہ آپ کال کریں صرف وہ گاڑی لے کے آئے اور جو ہے وہاں ڈراپ کر کے اس کو پیسے دے دیے جائے. تو یہ میکانزم تو ڈیولپ کی ہوئی ہے, پر اس میں بہت ساری ابھی جو ہے اور ہمیں محنت کرنے کی مشکلات آتی ہیں, محنت کرنے کی ضرورت ہے اور ہم اس پہ لگے ہوئے ہیں. اور اطہر صاحب, آپ مجھے بتائیں, آپ کی جو مانیٹرنگ اینڈ ایویلویشن کی ٹیم ہے یا کئی ٹیمیں ہیں, یہ ہاسپٹلس میں بھی جاتی ہیں تاکہ دیکھا جائے وہاں پہ جو این ایچ ایم کے تحت سروسز پرووائڈ ہوتی ہیں ان کا کیا پورا ڈیٹا رکھا جاتا ہے, یہاں وہاں سے ڈیٹا کلیکٹ کرتی ہیں؟ میں آپ اس پہ تھوڑا سا وضاحت کرنا چاہوں گا. جو یہ مانیٹرنگ ایویلیویشن ہے, ایک تو پورٹلز کے تھرو, جو ویب پورٹلز جس پہ ڈاٹا چڑھتا ہے, دوسرا ایک مانیٹرنگ ایویلیویشن کا پورا میکانزم اسٹیبلشڈ ہے اسٹیٹ لیول پہ, اسٹیٹ پروگرام مینجمنٹ اور اسٹیٹ مانیٹرنگ ایویلیویشن آفیسر, اسٹیٹ پروگرام مینیجر ہے, ڈیٹا اینالسٹ, دونوں ڈویژنس پہ ڈیٹا اینالسٹ بیٹھے ہیں, اور جو یہ اسٹرکچر ڈسٹرکٹ پہ جو ہی آتا ہے وہاں پہ ایک ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ ایویلیویشن آفیسر ہے جس کو ہم ڈسٹرکٹ ڈیٹا آفیسر کہیں گے. جتنی بھی این ایچ ایم کی اسکیمیں ہیں, جتنی بھی پلیٹ فارم, جتنے بھی پورٹلز این ایچ ایم کے ہیں جن کے تھرو ڈفرنٹ اسکیمس کی امپلیمنٹیشن دیکھی جاتی ہے, تو یہ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ ایویلیویشن آفیسر یا ڈسٹرکٹ ڈیٹا آفیسر اس سارے ڈیٹا کو ایکومولیٹ کرتا ہے, کمپائل کرتا ہے, اینالائز کرتا ہے, اور یہی اسٹرکچر بلاک پہ لے جائیے تو ایک بلاک مانیٹرنگ ایویلیویشن آفیسر ہے. ڈسٹرکٹ پہ ہمارا ایک اور آفیسر ہے جس کو ڈسٹرکٹ پروگرام مینیجر کہتے ہیں, کیونکہ ڈسٹرکٹ میں کافی سارے بلاکس ہوتے ہیں, ساری انفارمیشن کو کولیکٹ کرنا, ساری انفارمیشن کو انالائز کرنا, اسکیمس کی فزیکل امپلیمنٹیشن دیکھنا, ایک ڈسٹرکٹ پروگرام مینیجر کا کام ہوتا ہے, اور ایک ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ ایویلیویشن آفیسر پورا ڈیٹا آفیسر ہوتا ہے. تو پورا فزیکل میکانزم مانیٹرنگ ایویلیویشن کا, باقی جو ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ ایویلیویشن آفیسر ہے یہ اپنے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کا بھی ڈیٹا دیکھتا ہے, اپنے باقی طبی مراکز جیسے. ڈاکٹر صاحب, آپ مجھے بتائیں, آج کل ہم دیکھ رہے ہیں چونکہ ہمارا لائف اسٹائل کافی چینج ہو گیا ہے, اوبیسٹی ہے, ہاں ہائپر ٹینشن ہے, ہارٹ ریلیٹڈ مختلف بیماریاں ہیں, کڈنی ریلیٹڈ پرابلمز ہیں, تو یہ جو نئے ہیلتھ چیلنجز ہیں اس کے حوالے سے این ایچ ایم یا نیشنل ہیلتھ مشن کیا سہولیات پرووائڈ کرتا ہے؟ دیکھیے, جیسے اتھر نے کہا کہ ہماری جو ہے جتنی بھی لائف سٹائل ڈیزیزز ہیں, چاہے ہائپر ٹینشن ہے, چاہے وہ ڈائبٹیز ہے, نان کمیونیکیبل ڈیزیز ان کو بولتے ہیں, وہ اس کے لیے آلریڈی پروگرام چل رہے ہیں. پر آپ نے دیکھا ہوگا زیادہ تر ہماری پاپولیشن جو ہے 80% کے قریب جو ہے وہ گاؤں میں رہتی ہے, جہاں جو ہے ہماری فیسلٹیز ہیلتھ سینٹر, پرائمری ہیلتھ سینٹر یا سب سینٹر ہے. ان سینٹروں کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے ابھی آپ نے سنا ہوگا کہ پردھان منتری جی نے آیوشمان بھارت اسٹارٹ کیا ہے, جس میں ہیلتھ انشورنس کی اسکیم بھی آ رہی ہے, اور ساتھ میں جو ہے ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹرز کا کانسیپٹ دیا ہے. اچھا, ہم لوگوں کا یہ رہتا ہے کہ ہم جب ہیلتھ کی بات کرتے ہیں تو کیوریٹیو کیئر پہ آتے ہیں. آپ تب تک جب تک اوبیسٹی بھی بڑھتی رہتی ہے, بلڈ پریشر بھی بڑھتا رہتا ہے, ڈائبٹیز بھی ہوتی رہتی ہے, پر جب تک بیمار نہ ہو جاؤ تب تک علاج کرانے نہیں جاتے. وی ڈونٹ فوکس آن پریونشن اینڈ پروموشن. تو اس فوکس کو, اس چیز کو مد نظر رکھ کے جو ہے گورنمنٹ آف انڈیا نے ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر بنانے کا پروگرام بنایا رکھا ہے. یعنی یہ جو نیشنل ہیلتھ مشن ہے اس کے تحت آج کل جو ہے جتنی بھی نئی نئی بیماریاں آئے دن موریز وجود میں آتی ہے ان کا حل نکالا جا رہا ہے, ڈھونڈا جا رہا ہے. ڈاکٹر یشپال شرما صاحب اور اطہر علی میر صاحب, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے پروگرام میں تشریف لا کر ہمارے ناظرین کو اپنے خیالات سے نوازا. آپ کا ایک بار پھر تہہ دل سے شکریہ, اور ناظرین آپ کا بھی شکریہ. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شیخ تجمل کو دے اجازت. اللہ حافظ.